सियासी पॉलिटिकल किसी जमात का भी बंदा बता दीजिए जो ये नहीं कहता कि जी मैं भुट्टो बनना नहीं चाहता। यूएन के अंदर जाके एक तकरीर करे और पहली बार पाकिस्तान की हिस्ट्री के अंदर वहाँ से अपने पूरे वफ्द को उठा के ले आए। बाय स्टाइल बनना चाहता है, कोई कप खोल लेता है तो कोई माइक्स गिरा देता है उनकी तरह। आजकल की सियासत के अंदर आप भुट्टोइज्म को कौन ऐसा पाकिस्तान का सियासी लीडर है जो कि भुट्टोइज्म को ट्रूली फॉलो कर रहा है इन योर ओपिनियन? उसका उन्हें बहुत बड़ा खमियाजा अपनी और अपनी फैमिली की सूरत में भुगतना पड़ा। तो क्या नवाज शरीफ गेट नंबर 4 की पैदावार नहीं? बिल्कुल। क्या ये आजकल के दौर के अंदर जरदारी जो हैं वो क्या देखें आप गेट नंबर 4 की पैदावार, वो ये सब कुछ जेन्युइन करते थे और ये सब कुछ आर्टिफिशियल करते हैं। आज भी पाकिस्तान को अगर एक दूसरे को साथ ही लेके जाना तो बजट के बाद जिस तरीके से कंट्रोवर्सी क्रिएट की गई, क्या वो साथ लेके जाने की तरफ इंडिया नहीं। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और हाज़रीन, दिस इज राना अब्दुल्ला हमाद फ्रॉम द प्लेटफॉर्म एंड आज हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट जो कि बड़ी कड़ी निगाह रखती हैं पाकिस्तानी सियासत पर, बिजनेस पर, अंडरस्टैंड्स द पॉलिटिक्स इन द कंट्री। वी ओवर हियर हैव नाइला नदीम साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है? बिल्कुल ठीक ठाक, बिल्कुल ठीक। मिस्टर भुट्टो की हुकूमत ख़त्म हो चुकी है, सारे मुल्क में मार्शल नाफिज कर दिया गया है, कौमी और सूबाई असम्बलियाँ तोड़ दी गई हैं, सूबाई गवर्नर और वज़ीर हटा दिए गए हैं। अलबत्ता आइन को मनसूख नहीं किया गया है, इसके बाद हिस्सों पर अमल दरामद रोक लिया गया है। आज बड़ा जबरदस्त सुना मैंने टॉपिक आप लेकर आ रहे हो। जी, आज की डेट की मुनासिबत से ही जिस तरह आपने आगे सामने किताबें खोल के रखी हुई हैं, भुट्टो आइडियल, दुख्तरे मशरक, उसके बाद भुट्टो की आप मतलब उसकी फेवर में आप पढ़ती जा रही हैं, वीडियोस भी उस पर करती जा रही हैं। भुट्टो साहब की बात में मैं बात करूँ ना तो मैंने तो कभी बचपन से ऐसा देखा कि भुट्टो कहा ही नहीं, भुट्टो साहब ही मुंह से निकलता है, तो इसलिए मैं आपको ये कहूंगी, लेकिन पढ़ना नहीं होता। भुट्टो के बारे में अगर आप बात करें, हम बात करें या कोई भी बात करे, आज के दौर में हर बच्चे से लेकर हर लीडर तक भुट्टो बनना चाहता है। कोई आप पाकिस्तान में किसी एक सियासी पॉलिटिकल किसी हिसाब से, शहबाज शरीफ साहब से इमरान खान को ले लीजिए, केपीके में किसी का नाम ले लीजिए, मौलाना फजल रहमान को ले लीजिए, ताहिर कादरी को ले लीजिए, किसी को ले लीजिए, वो भुट्टो बनना चाहता है, बाय स्टाइल बनना चाहता है। कोई कप खोल लेता है तो कोई माइक्स गिरा देता है उनकी तरह। वो ये सब कुछ जेन्युइन करते थे और ये सब कुछ आर्टिफिशियल करते हैं। सो आर्टिफिशियल और जेन्युइन में थोड़ा सा तो फर्क होता है ना। इमोशनली चार्ज एक बंदा है और यूएन के अंदर जाके एक तकरीर करे और पहली बार पाकिस्तान की हिस्ट्री के अंदर वहां से अपने पूरे वफ्द को उठा के ले आए, क्या ये इमोशनल डिसीजन थी या ये एक थॉट आउट डिसीजन थी जो कि भुट्टो साहब ने की? ये इमोशनली डिसीजन नहीं था, ये वॉइस डिसीजन था, क्योंकि जिस प्लेटफॉर्म पे आपकी नहीं सुनी जा रही, बहादुर लीडर जो होते हैं ना, वो उस प्लेटफॉर्म को छोड़ देते हैं, वो बेशक इंटरनेशनल को, उसका उन्हें बहुत बड़ा खमियाजा अपनी और अपनी फैमिली की सूरत में भुगतना पड़ा। My country harkens for me. Why should I waste my time here in the Security Council? I'm going. लेकिन उस टाइम पे पाकिस्तान की इज्जत थी। पाकिस्तान, जब वो पाकिस्तान के बारे में कुछ बता नहीं पा रहे, अगर आप इस प्लेटफॉर्म पे मेरे पास बैठे हो और मैं आपकी कोई बात सुनना ही नहीं चाहती और आपसे बात करना ही नहीं चाहती, आपकी बात को सेकंड ही नहीं करना चाहती, तो आपको ये प्लेटफॉर्म छोड़ देना चाहिए। यही इज्जत और यही गैरत है। ऐसा जो आज के हमारे लीडरों में है कि मुंह झुका के बैठे रहे, तालियां लोगों के लिए बजाते रहे, वो उनमें नहीं था। उन्होंने उस प्लेटफॉर्म को छोड़ा, उन्होंने उन कागजों को फाड़ा, जैसे कि वीडियोस भी हमारी साथ नजर आ रही होंगी, तो फाड़ा और निकल गए उस प्लेटफॉर्म से। और उस प्लेटफॉर्म से क्या निकले, उसका इतना खमियाजा भुगतना पड़ा कि आके वजारत खारजा से निकले और वहां से उन्होंने तहरीक का आगाज किया। मैं एक अवामी शख्स हूं और अवाम के साथ रहूंगा। ये आप उसी तहरीक की बात कह रही हैं जिसमें रोटी कपड़ा मकान की एक उन्हें नैरेटिव सेट किया, या आप उसी तहरीक की बात कह रही हैं जो कि एक वेल्दी लैंडलॉर्ड ने आम आवाम की बात करने का कहा कि आम आवाम की बात करेगा? एक वेल्दी लैंडलॉर्ड आम आवाम की किस अच्छा राना, मुझे ये बताओ कि आज पाकिस्तान के अंदर किस चीज को आपको अगर कहा जाए कि आपने एड्रेस करना है, तो आप किस चीज को एड्रेस करोगे? किस चीज की हमारे गरीब को आज जरूरत है? रोटी, और कपड़ा और मकान। तो मैं कहूँ कि अगर एक लैंडलॉर्ड का बेटा बैठ के, इतना पढ़ा लिखा लड़का बैठ के रोटी कपड़ा और मकान की बात कर रहा है, तो क्या ये गलत होगा? तो क्या बिजनेस इंस्टीट्यूशंस और बड़े बड़े पाकिस्तान के बिजनेसमैन, व्हाई डू दे चैलेंज भुट्टोस पॉलिसीज?
हाँ, अब बिजनेस कम्युनिटी की अगर आप बात करो, इंडस्ट्रियलिस्ट की बात करो, एक डिसीजंस को लेके वो आज तक भट्टो की लकीर पीटते हैं कि जनाब अली हमारी इंडस्ट्रीज को दबा दिया गया। उनकी इंडस्ट्रीज जब नेशनलाइज हो गई तो उसके बाद जब दोबारा उनको इंडस्ट्रीज दी गई, आज तक क्या कर लिया उन्होंने? ऐसा नहीं है। भट्टो साहब के वो डिसीजंस देखिए जब उन्होंने गरीब हारी को उनके जमीन का मालिक बना दिया, जब उन्होंने पाकिस्तान को एटॉमिक पावर बना दिया, जब उन्होंने पाकिस्तान को एशियन टैगर बना दिया, जब उन्होंने 1974 के अंदर वर्ल्ड कॉन्फ्रेंस, इस्लामिक कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान के अंदर करवा दी, और यहाँ पे अगर वो इस्लामी बैंक बन जाता जो पूरी दुनिया मिलकर बनाना चाहती थी मुस्लिम ममालिक, तो आज पाकिस्तान और इस्लामिक कंट्रीज मुंह उठा के दूसरों की तरफ ना देख रहे होते। आज लेकिन वो जो मुस्लिम बैंक बनाने की बात हो रही थी, उसमें जिन लोगों ने, जिन मुल्क के सरबराहान ने पार्टिसिपेट किया था, किसी की भी नेचुरल डेथ तो नहीं? बिल्कुल नेचुरल डेथ। वजह उसके पीछे वजह आपकी दुनिया आपको देख नहीं सकती, दुनिया किसी सूरत भी मुस्लिम कंट्रीज को स्ट्रांग नहीं देख सकती। आपने जब वो बात की, उसमें जितने ममालिक, मुस्लिम ममालिक के लोग शरीक थे, सरबराह शरीक थे, सबको मार दिया गया और बुरी तरह मारा गया। उसमें कजाफी हो, उसमें सदाम हो, उसमें आप यासिर अरफात हो, उसमें शाह फहद हो, कोई भी हो। आप मुझे बताइए, भुट्टो साहब हो, इवन वो कड़ियां जाके कहां से मिली ज़िया हक से। जब हमने एटॉमिक पावर का बनाया, भट्टो साहब ने एटॉमिक पाकिस्तान को पावर बनाने का तहैया किया और वो शुरू किया प्लान। तो जब उनकी असैसिनेशन के बाद, अब तो हम कहते हैं अदालती कत्ल, पहले नहीं कह सकते थे, अब तो हम रेप कहते हैं कि अदालती कत्ल। भट्टो साहब को शहीद किया गया। उसके बाद ज़िया साहब ने भी उस प्लान को ज़िया हक ने खत्म नहीं किया, तो उसका अंजाम भी वही हुआ जो बाकियों का हुआ था। आपने भुट्टो साहब की फांसी के बारे में बात की, तो आजकल के दौर के अंदर टॉप काजी जो कि काजी फैज ईसा और इमरान वाला एक नैरेटिव चल रहा है, तो क्या उस दौर के अंदर भी मौलाना गनी साहब का, मौलाना मुश्ताक और क्या नाम है उनका, बिल्कुल बिल्कुल, इसको आज कल के कुछ चीफ जस्टिस के जस्टिस देखकर उनकी गुफ्तगू सुन के मैं पुरानी यादों में खो गई। जब मैंने तो हर वो दौर नहीं देखा, बट बुक्स के थ्रू मैं उस बुक इतना पढ़ा है भट्टो साहब के दौर को कि उसमें जो मौलवी मुश्ताक की जो पर्सनल टसल थी, जिसमें जस्टिस सरदार को चीफ जस्टिस लगा दिया गया था और मौलवी मुश्ताक को नहीं लगाया गया था, हालांकि ये सीनियर थे, उसको लेकर उन्होंने भट्टो साहब के साथ जो जाती ग्रज निकाला था। आज मेरा किसी सियासी जमात से कोई ताल्लुक नहीं है, सवाए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मैं पढ़ती हूँ, भट्टो साहब, भट्टोइज्म को मैंने पढ़ा है, भट्टोइज्म को मैं मानती हूँ, लेकिन इमरान खान के साथ भी मुझे आज के कल के जो मैंने सारी देखी सुप्रीम कोर्ट की, तो उसमें मुझे थोड़ा सा जाती ग्रज नजर आया। ऐसे नजर आया कि नहीं, अब वो जातियात पे आके बात करना शुरू हो गए, तो ऐसा होना नहीं चाहिए। ये नवाज के दौर में जातियात पे बात नहीं होती थी, जजेस जातियात पे बात नहीं करते थे, पनामा के केस के दौरान जातियात पे बात वो जातियात नहीं थी, वो सियासियात थी, वो सियासत की गई। उन्हें सियासी, यानी कि जो सियासी मुखालफीन थे और जो उस टाइम की स्टैब्लिशमेंट थी, वो नवाज शरीफ, नो डाउट उनके साथ ज्यादतियां हुई, अदालतों में ज्यादतियां हुई, नहीं सुने गए केस, मगर वो जातियात पे नहीं हुए, वो हुए सियासियात पे। हमारे मुल्क पे ना सियासत के रुख बदलते हैं, हर 10 साल 20 साल के बाद हमारी सियासत बदलती है। भट्टो साहब के दौर में जब हम कहें तो हम करते थे ख्यालात की सियासत, यानी कि इजहार किए जाते थे, बताया जाते थे, और आप अपने मैनिफेस्टोस बताते थे, वहां पे सियासत की जाती थी। उसके बाद इल्जामात की सियासत शुरू हुई। वो इल्जामात की सियासत थी मियां नवाज शरीफ और बीबी के दरमियान में एक दूसरे पे इल्जामात लगाना, वो सियासत। उसके बाद गाली गलूज की सियासत शुरू हुई, लड़ाई झगड़े की सियासत शुरू हुई। उसका आगाज किया इमरान खान ने, अपने धरनों से शुरू किया, और आज तक हम उसका खमियाजा वो कर रहे हैं। बहुत अच्छी फैमिलीज की लड़कियां आज जेलों के अंदर है, सिर्फ एक ग्रूमिंग होती है ना, आपका जहन बना दिया जाता है, उन्होंने जहन ऐसा बना दिया। तो ये होता रहा। क्या भुट्टो साहब ने जहन साजी नहीं की? बिल्कुल की, गरीब की जहन साजी की, गरीब को आवाज दे दी, इंडस्ट्रियलिस्ट को पीछे कर दिया, वडेरों को पीछे कर दिया। वडेरों को वो किस तरीके से पीछे कर सकते हैं जब वो खुद एक वडेरा बैकग्राउंड से, वो वडेरा बैकग्राउंड से थे, लेकिन उन्होंने जो गरीब के लिए किया, अगर आपको अंदरून से है, अंदरून सिंध में या इंटीरियर पंजाब के अंदर आज भी सफर करने का मौका मिले, क्या बात करने का मौका मिले, तो वो लोग जिनको वो जमीनें देके, वही जमीनें देके, उनको मालिक बना के, उनको जबान दे गया। भट्टो ने जबान दी थी, भट्टो ने कहा था कि अवाम जो है वो ताकत का सरचश्मा है। आज भी कोई कहता है वोट को इज्जत दो, तो इसका यही मतलब निकलता है। कोई कहता है अवाम आजादी मांग रही है, तो इसका मतलब यही निकलता है। भट्टो जो कह गए थे ना, वो आज लफ्ज बदलते हैं, चेहरे बदलते हैं, लेकिन उसका मीनिंग नहीं बदलता। तो इसका मतलब यही है कि आज भी भट्टो जिंदा है। भट्टो जिंदा है, बिकॉज इंसान मर जाता है, नजरियात नहीं मरते। भट्टो एक नजरिया है जो वक्त के साथ डेवलप हो रहा है। भट्टो नजरिया को कहते हैं, हम कहते हैं ना कि हम भट्टोइज्म पढ़ते हैं,
ہم بھٹوازم پہ چلتے ہیں. بھٹو ایک نظریہ ہے اور نظریہ کبھی مرتا نہیں ہے. اب یہ ایک فزیکل ڈیتھ ایک انسان کی ہوتی ہے لیکن نظریات کی نہیں ہوتی. آپ کو اپنے بڑے بوڑھوں کی باتیں یاد رہ جاتی ہیں. اس کا یہ مطلب تو نہیں آپ کہہ سکتے کہ وہ بندہ زندہ ہے. آپ کہتے جی میری دادی یہ کہا کرتی تھی, میری نانی یہ کہا کرتی تھی, میرے بزرگ یہ کہا کرتے تھے, تو ان کے نظریات, ان کے خیالات, ان کی باتیں زندہ رہ جاتے. تو بھٹو صاحب کی تمام باتیں زندہ رہ گئی. ان کے اسی وجہ سے آج بھٹو کے نظریات زندہ ہے کہ ان پہ ظلم کیا گیا. باقی تمام مر گئے. ضیاء الحق یاد ہے آپ کو, اس کی آپ کو یہ بھی نہیں پتا ہوگا کہ اس کی یوم وفات کیا ہے. ان کا کبھی کوئی, ان کے بیٹے بھی جا کے نا ان کی وفات پہ ان کے مزار پہ جا کے دعا نہیں کرتے. اور بھٹو صاحب کے آج بھی مزار کے اوپر جب 5 اپریل آتا ہے تو آپ دیکھیے کہ وہاں پہ کتنا بڑا میلہ لگتا ہے, کس طرح لوگ جاتے ہیں, اپنے پیسوں پہ جاتے ہیں. آج خرید کے کوئی بندہ نہیں جاتا. آپ دیکھیں ان کی بیٹی, ان کے بچے, ان کے ساتھ کیا ہوا. بھٹو فیملی نے ہر ڈیکیڈ کے اندر ایک قربانی دی. آپ چلیے پاکستان کی ہسٹری اٹھا لیجیے, ہر ڈیکیڈ کے اندر, ہر ڈیکیڈ کے بعد 70s میں بھٹو صاحب کو اسیسینیٹ کیا گیا, 80s میں شاہ نواز کے, 90s میں مرتضی, 2000 میں محترمہ بے نظیر بھٹو. ٹھیک ہے, ہر ڈیکیڈ کے اندر انہوں نے پاکستان کے لیے قربانی دی ہے. کون سی ایسی سیاسی جماعت ہے آپ بتائیے. ہم صرف بات کرتے ہیں محترمہ کے بارے میں, بلاول کے بارے میں, زرداری صاحب کے بارے میں, لیکن آپ قربانیوں سے بھی کم زرداری کو بھی آپ بھٹو کے اندر کنسیڈر کریں. بالکل. That is surprising. زرداری یہ وہی جن کے خلاف کرپشن کے کیسز بھی ہوئے ہیں. کرپشن کے کیسز میں انہوں نے 11 سال جیل میں رہے, 11 سال جیل میں رہے اور ایک کیس پروف نہیں کر سکے. ان کی زبانیں کاٹی گئی, ان کو ظلم ستم کیے گئے, لیکن انہوں نے ایک نہیں کہ آج بھی مصلحت کی سیاست اور ایک دوسرے کو ساتھ لے کے چلنے کی سیاست زرداری صاحب سے بڑھ کے کوئی بھی نہیں کرتا. آج بھی پاکستان کو اگر ایک دوسرے کو ساتھ ہی لے کے جانا تو بجٹ کے بعد جس طریقے سے کنٹروورسی کریٹ کی گئی, کیا وہ ساتھ لے کے جانے کی طرف انڈیا نہیں. اب میں آپ کو ایک چیز بتاؤں, بجٹ میں جب آپ اپنی سیاسی جماعتوں کے ساتھ کام کر رہے ہوتے ہیں نا, جو آپ کے کولیشن پارٹنرز ہوتے ہیں, ان سے آپ وہ آن دا اسٹیک ہولڈرز ہوتے ہیں اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے سے مشورہ کیا جائے. تو آپ کو پتہ ہی ہے کیا ان مشوروں کو ٹی وی پہ آن ایئر لانا چاہیے تھا, یہ واٹس ایپ گروپوں میں بھی بات ہو سکتی ہے. یہ ساری چیزیں آن ایئر آنی چاہیے, کیونکہ یہاں پہ جمہوریت ہے. جمہوریت میں آپ کو فریڈم آف اسپیک ملتی ہے. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ ڈیموکریسی از دا بیسٹ ریونج, جو محترمہ بے نظیر بھٹو کہتی تھی. ٹھیک ہے, آج بھی اگر ہم جمہوریت پہ چلتے ہیں تو ہم ریونج اپنا لے لیتے ہیں. میں عمران خان کو کے ساتھ اس ٹائم پہ جب سامنے دیکھتی ہوں تو بہت اچھی بات ہے کہ وہ کسی قسم کا کوئی کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں ہو رہے یا کوئی بات کرنے کو تیار نہیں ہو رہے. ہاں ٹھیک ہے, وہ جمہوریت کے لیے آ کے اسٹرگل کریں گے. اگر کبھی جمہوریت کو خطرہ ہوا, اس ٹائم پہ تو جمہوریت ہے تو اس کو جمہوریت ہے اس ملک کے اندر جس کے اندر یو این کے ورکنگ گروپ نے بھی کہا کہ ریگڈ الیکشنز ہوئے, اس میں جس کے اندر امریکہ نے پاکستان کو بڑے عرصے کے بعد ریکگنائز کیا, الیکشنز ریکگنائز کیے, جس کے اندر ڈفرینٹ انڈیپینڈنٹ باڈیز نے کہا. ورکنگ گروپ کو جنہوں نے خط لکھا ان کا تعلق اسی جماعت سے ہے جنہوں نے کہا تھا کہ ہم کوئی غلام ہیں. ٹھیک ہے, اگر ہم غلام نہیں اگر ہم ان کے غلام نہیں تو سب سے پہلے ہم اپنی بات انہی کو ہی بتانے جاتے ہیں, انہی سے کہتے ہیں یار ہمارے لیے کچھ کرو. ٹھیک ہے, اور کہتے کہ ہم کوئی غلام ہیں جو ان کی بات مان لیں. ٹھیک ہے, ورکنگ گروپ کو جو لکھ رہا ہے, ہم دیکھیں گھر کی بات ہے, میں اور آپ یہاں پر بات کر رہے ہیں, ہمارا کوئی تک نہیں بنتا کہ ہمارے آپس میں کوئی ایسی بات ہو تو ہم تیسرے بندے کو کہیں کہ یار میرے گھر کے, میرے آفس کے خرچے روک دو, میرے یہ نہ کرو, رانا کو یہ دینا بند کر دو, وہ دینا بند کر دو. نو, ایسا نہیں ہونے کا. تو آپ یہ سوچئے کہ پاکستان کے پلیٹ فارم پر آ کے تمام پولیٹیکل جماعتوں کو اس ٹائم پہ یہ سوچنا ہوگا کہ پاکستان کے لیے ہم نے پہلے سب کچھ کرنا ہے. احمد رضا قصوری کے باپ کے قتل کے اندر بھٹو صاحب کو اندر کیا اور ہینگ کیا, اس کے بعد انسائٹنگ وائلنس کے کیسز کے اندر اگر اس محفل کے بارے میں آپ تھوڑا سا بتانا. ہاں, وہ دیکھیں اس میں مرڈر میں آج مرڈر میں وہ بتا چکے ہیں یہ بات. آپ کا 44 سال کے بعد اس کا فیصلہ آ گیا کہ بھٹو صاحب کے ساتھ زیادتی کی گئی. وہ کسی مرڈر کے کیس میں انہیں پھانسی کی سزا نہیں دی گئی, انہیں کسی ظلم کے تعلق میں پھانسی کی سزا نہیں دی گئی. ان کو صرف ختم کرنا تھا, پاکستان پیپلز پارٹی کو ختم کرنا چاہتے تھے, بھٹوازم کو ختم کرنا چاہتے تھے, لیکن اس میں وہ بری طرح ناکام ہو گئے. وہ محفل جون سی تھی اس میں صرف یہ کہا گیا کہ یہ بندہ تنگ کرتا ہے. وہ باتیں ہوتی ہیں جنرلی, میں اور آپ بات کریں, ہم کہتے ہیں یار فلاں کیمرہ مین تو ہمیں بہت تنگ کرتا ہے, ٹھیک ہے, اس کا کچھ کریں, اور اس کا مرڈر ہو جاتا ہے. اور آپ یہاں پہ تو قتل کے کیس کے اندر آپ سزا نہیں دے پاتے, آپ صرف گفتگو کرنے پہ سزا دے رہے ہو. جو اسیسینیشن آج مان لیا گیا نا,
آج عدالتوں نے کہہ دیا کہ ہم سے غلطیاں ہوگی, ان لوگوں نے معافیاں مانگ لی. تو کیا آج سے 40 سال بعد عدالتیں یہ بھی مان جائیں گی کہ نواز کے ساتھ جو ہوا, عمران کے ساتھ جو ہو رہا ہے, بالکل بالکل بالکل, یہ اب ان کو یہ بات کا احساس ہونا چاہیے, اس ٹائم پہ انہیں اچھے فیصلے کرنے چاہیے. عمران خان کے ساتھ انصاف ہونا چاہیے عدالتوں کے اندر, اور یہ تمام پولیٹیکل جماعتوں کو انصاف کے لیول پہ ہر ایک لیڈر کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے, اس لیے تاکہ 40 سال کے بعد ہماری جنریشن بیٹھ کے, میری جگہ پہ یا آپ کی جگہ پہ ہماری نیو جنریشن بیٹھ کے ان فیصلوں کو نہ ذکر کر رہی ہو کہ یار وہ اس کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی, لیکن بھٹو صاحب کے ساتھ زیادتی ہوئی, ان کی فیملی کے ساتھ زیادتی ہوئی. محترمہ بے نظیر بھٹو کو اسیسینیٹ کیا گیا, ان کو قتل کیا گیا, ان کی شہادت ہوئی, ان کی فیملی کے ساتھ زیادتی ہوئی. اس وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ آج بھی بھٹو زندہ ہے. آج کل کی سیاست کے اندر آپ بھٹوازم کو کون ایسا پاکستان کا سیاسی لیڈر ہے جو کہ بھٹوازم کو ٹرولی فالو کر رہا ہے ان یور اوپینین؟ ان مائی اوپینین تو پاکستان کے اندر سب سے پہلے رانا بھٹو, یہ آپ کہیں یا کوئی بھی کہیں, بھٹو صاحب کے بعد کوئی لیڈر ہے ہی. ٹھیک ہے, دیر از اے ہیوج ڈفرنس بٹوین لیڈر اینڈ پالیٹیشین. ٹھیک ہے, آپ اس ٹائم پہ پاکستان کے اندر کہیں بھی نظر دوڑا لیں تو آپ کو ہر جگہ پر سیاستدان نظر آئے گا. آپ نے اگر سیاستدان اور لیڈر کے اندر ڈیفائن کرنا ہے تو ایک بڑا کلیئر ڈیفائن ہوتا ہے کہ سیاستدان کی نظر آنے والے اپنے الیکشنز پر ہوتی ہے اور لیڈر کی نظر اپنے آنے والی جنریشن پہ ہوتی ہے. تو اس ٹائم پہ کون آپ کی جنریشن کے لیے سوچ رہا ہے, آنے والی جنریشن کے لیے؟ کہتے تو عمران صاحب ہیں کہ وہ آنے والی جنریشنز کے بارے میں, یوتھ کے بارے میں سوچ. کیا کیا یوتھ میں 4 سال میں؟ انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا, پولرائزیشن کچھ بھی نہیں کیا سوائے بدتمیز بنانے کے. آپ کی جنریشن کو انہوں نے بدتمیز بنا دیا. تو کیا نواز شریف ان بدتمیزی والی سیاست کے اندر آپ ہیلی کاپٹر سے جس طریقے سے پکچرز گرائے گی, کیا وہ بدتمیزی کی سیاست نہیں تھی؟ دیکھیے میں نے آپ کو ایک چیز کہی تھی کہ 10 سال کے بعد پاکستان کی سیاست کی زبان بدلتی ہے. ٹھیک ہے, وہ الزامات کی سیاست کرتے تھے. وہ 10 سال ہمارے جو 80s سے 90s تک کے تھے وہ الزامات کی سیاست کے تھے. اس کے بعد گالی گلوچ کی سیاست شروع ہو گئی. اس گالی گلوچ کی سیاست اور الزامات کی سیاست کو ختم کرنے کے لیے ہی مساق جمہوریت کیا گیا تھا. نواز شریف صاحب اور بی بی نے مساق جمہوریت کیا تھا. ٹھیک ہے, جس کے بعد پروجیکٹ عمران کی لانچ ہوا, پھر عمران خان لانچ ہوا, کیونکہ 2 لوگ جب مل جائیں گے تو تیسرا فتنہ تو چاہیے نا ہمیں. تو وہ ہم نے کیا کیا, مساق جمہوریت. آج بھی ہم مساق معیشت کرنا چاہتے ہیں, جو آپ کے وزیر اعظم نے اسمبلی کے فلور پہ کہا کہ آؤ مساق معیشت کرتے ہیں, جس سے عمران خان صاحب نے انکار کیا کسی بات سے بھی. وہ کہتے ہیں میں اسٹیبلشمنٹ سے کروں گا. تو آج کا دن جو لانے والے بھی تو اسٹیبلشمنٹ, جنرل ظہیر, جنرل پاشا, جنرل باجوہ, اس لیے تو ان سے بات کرنا چاہتے ہیں. اگر باپ کہا تھا تو باپ کو تو ساری زندگی باپ. کیا نواز شریف گیٹ نمبر 4 کی پیداوار نہیں؟ بالکل. کیا یہ آج کل کے دور کے اندر زرداری جو ہیں وہ کیا, دیکھیں آپ گیٹ نمبر 4 کی پیداوار, گیٹ نمبر 4 کی پیداوار صرف آپ نواز شریف صاحب کو بھی کہہ سکتے ہیں, ان کو بھی, کیونکہ وہ ہے جو محنت کر کے آئے. جیسے میں نے ابھی آپ کو پیپلز پارٹی کی سٹرگلز گنوائی ہیں. آپ پیپلز پارٹی پہ فنگر آؤٹ اس لیے نہیں کر سکتے کہ ان کی سٹرگلز جو سی ہیں. چائلڈ میرج, انڈر ایج چائلڈ میرجز کہاں پہ ہوتی ہیں؟ آج کی 5 جولائی کی ہم بات کو کنکلوڈ کرتے ہیں, کیونکہ 5 جولائی ایک ایسا دن ہے جس دن پاکستان کی تاریخ کا وہ سیاہ دن ہے جس دن اگر یہ ڈسیزن نہ کیا گیا ہوتا, نہ کیا گیا ہوتا, تو پاکستان آج ترقی کی راہوں پہ گامزن ہوتا. آپ بھی مانتے ہیں اس چیز کو, اس لیے مانتے ہیں, کوئی بھی مانتا ہے, میں بھی مانتی ہوں, آپ بھی مانتے ہیں, ہمارے دشمن بھی مانتے ہیں, ہمارے ملک کی نہیں غیر ملکی دشمن بھی اس چیز کو مانتے ہیں کہ بھٹو جیسا لیڈر نہ پاکستان میں کبھی آئے گا نہ آ سکتا ہے, کیونکہ انہوں نے جو بات کی وہ نیشن کی بات کی ہے, اپنی قوم کی بات کی ہے, پاکستان کی بات کی ہے. آپ پاکستان کو آگے اگر لے کر جانا ہے نا, تو اس ٹائم پہ آپ سب سیاسی جماعتوں کا یونائٹڈ ہونا بہت ضروری ہے, کیونکہ اس ٹائم پہ ہمیں اپنی کرسیوں سے اٹھ کر پاکستان کے تخت پر بیٹھنا ہے کہ ہم سب ایک ہیں. یہ نہ ہو کہ بہت دیر ہو جائے, جب کوئی ہمیں آ کے سمجھائے کہ نہیں تم جماعت اسلامی سے نہیں ہو, تم نون سے نہیں ہو, تم پیپلز پارٹی سے نہیں ہو, تم اب پاکستان سے بھی نہیں ہو. اس بات کو سمجھیں, اس بات کو لوگوں کو سمجھائیں, اس ٹائم پہ یہ سمجھائیں کہ اب پاکستان کے پلیٹ فارم پہ ہم سب کو ایک ہو جانا ہے. آن دس نوٹ کہ ہم سب کو ایک ہو جانا چاہیے. تھینک یو سو مچ.